सलवार ऊंची पढ़ो बाबा। अपने अपने नेक हजात की कबूलियत वास्ते बुलंद सलवार पढ़ो। जिक्र अजीम दी कबूलियत वास्ते ऊंची आवाज नाल सलवार पढ़ो। मुक़द्दस मकाम ते टुराया बरमालाल विलायत दा मंजूर ते मकबूल फरमावे। जितने कदम इस मुक़द्दस मकाम ते टुरायो मालिक कदम कदम ते थोड़े गुनाह माफ फरमावे। बे औलादां नूं औलाद अता फरमा। इस जिक्र दा सदका बीमारां नूं शिफा अता फरमा। जितने मकरूज हैं मालिक इतना अता करके अपने अपने कर्ज लहा सकन। जो नेक हाजात दिल च लेके आए मालिक दिलों के राज जानदा मेरा परवरदिगार उन्हां दे वो नेक हाजात कबूल फरमा। जेड़े हाजो ज़ियारत दा शौक रखदे मालिक को जो जल्द अज जल्द उन्हां दा शौक पूरा फरमा। जेड़े हो आए उन्हां दी डिप्टी नौकरी कबूल फरमा। जेड़े गए हुए मालिक उन्हां दे सफर बाखैरियत नाल पाया तकमील तक पहुंचा। जेड़ियां दुआओं में याद हैं करीम ज़ात हैं वो कबूल फरमा। दो चार मरीज हैं उन्हां दी दुआ मेरे ज़िम्मे उन्हां बीमारां नूं शिफा अता फरमा। किबला आ गए तो मड़ी कोई में बदनसीबी है वो मैं जेड़े दे शाल रहते टाइम मिले नहीं 5 तो 10 मिले नहीं तो ज़्यादा नहीं मिले। ठीक है ता हुण भाई खबे सजे कोई ना दे भाई कमर अब्बास बीमार है मालिक शिफा अता फरमा। जितने भी बीमार हैं मालिक शिफा अता फरमा। और जेड़ियां दुआवां मेरे ज़हन च नहीं तुम अल्लाह दी ज़ात जानते हैं वो सारियां दुआवां कबूल फरमा। बानी चेहलम ये जी मजलिस अदा हो रही है या सुबह होनी है इस मजलिस जिस भी मोमन जिस हिसाब नाल तावन कीता है उनकी तौफीकात इजाफा फरमा। बुजुर्गों दी जिंदगियां दराज फरमा। जवाना दी जवानियां सलामत रहन। बच्चों दी जिंदगियां दराज होवन। पाकिस्तान के दुश्मनों नूं नेस्त तो नाबूद फरमा। जिक्र हुसैन के दुश्मनों नूं नेस्त तो नाबूद फरमा। हे इजाजत नौकरी शुरू करिए। इन्हां तमाम दुआओं की कबूलियत वास्ते 12वें आका दी आमद और सलामती वास्ते मिल के सलवात पढ़ो। एक ऐलान ही मेरे ज़िम्मे है भाई कमर अब्बास उन्हां हुण भी फोन आंदियां पईयां ते मैसेज लिखो या कि उन्हां दे घर सुबह लिया दे तमाम मोमिनीन दे अगू शिरकत दी अपील है। कमर अब्बास होरां दे घर सुबह 10 बजे तमाम मोमिनीन लंगर इमाम हुसैन वास्ते जरूर हाजिर होवन। सलवात ऊंची पढ़ो। बाबा जी कसीदा पढ़िए या मसले पढ़ो। मास्टर जी कसीदा पढ़े थे कसीदा पढ़ते हैं जनाब मरहूम मगफूर मकाम वड्डे मौला दे ज़ाकिरन ज़ाकिर आले बैत आशिक हुसैन भी मरहूम उन्हां दा लिखो या कसीदा मैं पढ़ता हूं। हे इजाजत सलवात पढ़ो जी।
بند پڑھتے ہیں بھائی کو ممت دینے ہیں سیدہ دے کمزور سمجھ کے آئے جابر کمزور سمجھ کے آئے جابر آکھڑیے بھراما موئی کربلا دے سرحد بزرگ پڑھتے ہیں ہون جابر روکے جابر آدھے رات رومن اللہ مہاری شاہد تم اتھوں دے قانون آدھا واقف نہیں ہے دور دا نظر آتا ہے تیری غلطی نہیں لیکن میرے سردار دا حکم ہے میری مجبوری ہے میرے سردار دا حکم ہے محمل بلا پردادار لہا اتھو پیدل گزر کے ونجو تم چپ کر گئے رات رو دیئے رو رو کے بیادن جابر میرے پردادار ڈاڑے تھکے ہوئے جابر آتے واللہ مار جو جنگل نہیں جنت دے جڑا والے دا نام آئے سید آئے کوئین آئے اللہ درجات بلند کرے بارے شادی مو چھلے پن پڑھ دیاں او فرمے دیاں سید رات بدا کے آدھے کمزور سمجھ کے آئے جابر تے میں نے تکریاں کچاوے کہنی جرت نہیں بی بی کو کوئی اٹھ تم آن لہاوے او کہنی جرت نہیں بی بی کو کوئی اٹھ تم آن لہاوے رنے سید رو رو کے آدھے شالا ای تم ود اقبال تیلا تے اتے پیر عباس سن پاوے جے بی بی چاہ امر کرے اندی کپر بھی ٹر دی آوے سیدہ دے جابر جڑی پردے دارے ای تا غازی کو ٹرنا سکھائے میں دعوت ممبر دوں گا ذاکر بیعت تحصیل عباس جعفری افسر کو تاکہ وہ اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد وآل محمد بیان فرمائیں ان کے بعد حجت الاسلام والمسلمین علامہ کاظم رضا ترابی مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر ملک جعفر رضا آفگاڑ موڑ جھنگ مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے اور آخر میں سید جواد الحسن نقوی صاحب آف لاہور مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے مجلس اعزاز کے بعد زیر اہتمام سید اکرام حسین شاہ اور سید عمران حسین شاہ دربار میں متمداری کا پروگرام ہے تمام مومنین اور ماتمی حضرات سے اس میں بھی شرکت کی استدارہ نعرہ